पुलिस अफसर याद आ गए, अच्छे खासे अफसर थे, मगर वो रिश्वत में एक दिन के वक्फे और नागे को भी गुनाह कबीरा समझते थे। एक जगह से ट्रांसफर हुए, एक और कफील पकड़ लिया तो दूसरी जगह लग गए। अब उस दफ्तर में बैठे हुए थे कि मुलाकाती आ गए, उनके सामने वो बड़े फख्र से किसी दोस्त को फोन कर रहे थे कि देखो मेरे इकबाल का सितारा अगर एक जगह डूबता है तो दूसरी तरफ उभर आता है, और गालिबन डॉक्टर इकबाल ने हमारे बारे में ही कहा है कि इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। फिर उन्होंने हिम्मत करके कहा, हजूर इकबाल ने तो ये अहले ईमान के बारे में शायद कहा है, और कोई तारीखी सनद ऐसी नहीं है जिससे ये मालूम हो कि हजरत अल्लामा ने ये शेर किसी पुलिस तो कोई डॉक्टर साहब के कंप्यूटर लगे हुए थे कि तुम्हें डॉक्टर साहब हर बात बता देते हैं। दोस्तों ने एक बार उन्हें मशवरा दिया कि देखें गुनाहों का बोझ बढ़ गया है, उम्रा कर लीजिए। लिहाजा उम्रे की तैयारियां मुकम्मल हो गई, टिकट, वीजा, सऊदी अरब में 4 स्टार रिहाइश, तमाम तर का बंदोबस्त उन मुअज़्ज़िज़ीन ने कर लिया। पहले जाने से ये देखा कि शॉपिंग का बजट कुछ कम है, लिहाजा उन्हीं मुअज़्ज़िज़ीन की मीटिंग तलब की गई और उन्हें बताया कि देखें मेरे जैसे स्टेटस का अफसर हो और बैरून मुल्क से वापस आए, हाथ में चंद खजूरें और 2 ज़मज़म की बोतलें हों तो ये तो बेइज्जती वाली बात है मेरी भी। और हमने इस पर नाराजगी का इजहार करते हुए ये शेर लिखा कि क्या हरम का तोहफा ज़मज़म के सिवा कुछ भी नहीं। उनके इस पुरअसर खिताब का बड़ा असर हुआ और ज़मज़म के अलावा कुछ महंगे गिफ्ट्स के लिए भी खातिर खा रकम का बंदोबस्त किया गया। जब वो वापस आए उम्रे के बाद तो उनके मुशीर खास उनके कमरे में गए और इस ख्याल से कि उस सरजमीन मुकद्दस में तो बड़े बड़े तौबा ताइब करके आ जाते हैं, शायद इनकी भी ज़हनी हालत बदल गई हो, उनसे पूछा कि हजूर नजरानों और महानों के बारे में हजूर की क्या पॉलिसी होगी, क्योंकि अब तो आप उम्रे की सादत भी हासिल कर चुके हैं, लिहाजा पॉलिसी को तसलसल बरकरार रखो और ज्यादा मेहनत करो। मेहनत करने से ही अफराद भी और मुल्क भी तरक्की करते हैं। तो ख़वातीन और हज़रात, हमारे हाथ की तरह वो ख्वाब भी है जो आलम इस्लाम के एक जबरदस्त लीडर डॉक्टर महातीर ने जिसकी ताबीर दिखा दी, जिस तरक्की से उसने अपने छोटे से मुल्क को हमकरार किया और रखते हुए उसे कहां से कहां ले गया। आज अगर आप कुआलालंपुर जाएं तो आप देखकर खुश होंगे कि यूरोप का कोई दारुल हुकूमत उसका मुकाबला तरक्की का खूबसूरती का मुकाबला नहीं। और जब उस अजीम लीडर से लोग पूछते, कई मतलब ऐसा हुआ कि आपका सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन क्या है, तो आप जानते हैं उसने क्या जवाब दिया। उसने कहा, I sought this inspiration from अल्लामा इकबाल। बाकी इसका कोई ख़वातीन और हज़रात तकरीर, कोई गेट टुगेदर, कोई इजलास मशरिक़ का तर्जुमा कि वो उम्मत दानाए राज़, आज भी उसका एक एक लफ्ज़ रेलेवेंट है। खिरत के पास खबर के सिवा कुछ और नहीं, यानी आपकी अक्ल दानिश या टेक्नोलॉजी सिर्फ इंफॉर्मेशन दे सकती है, खिरत के पास खबर के सिवा कुछ और नहीं, मगर तेरा इलाज नजर के सिवा कुछ और। गिरा बहा है तो हिफ्ते खुदी से है, वरना गोहर में आबे गोहर के सिवा कुछ और। खातिन व हज़रात, इशाइया का ताख़ीर से होना, रब्बुल जलाल ने मुझे एक बहुत बड़े हादसे से नई जिंदगी बख्शी। सेहत याबी के बाद कुछ खुशगवार मगर अजीब सा महसूस कर रहा हो कि बार बार उसी तनाज़ुर में लिखा जाए और बार बार उन्हीं यादों को दोहराया जाए, मगर ये तो ऐसी है जैसे रोशनी, हवा, पानी और मुस्तदा ये के खुशबू की तरह महसूस किया जाए।
اور ایک واردات قلبی کے طور پر بیان کیا جائے۔ عظیم رابینس، جس محبوب مادر علمی کے باعث یہ تقریب بپا ہے، اس سے عشق تو کہیں دل کے نہا خانے میں تصویر کی طرح آویزہ ہے، جس کے بارے میں زمانوں سے لکھا جا رہا ہے اور نہ جانے کتنے زمانوں پر لکھا جاتا رہے گا۔ امر واقعی یہ ہے کہ یہ محض ایک شخص کے عشق کا قصہ نہیں، یہ اس شخص کی کہانی ہے، ہر اس شخص کی کہانی ہے جو زندگی کے کچھ سال گورنمنٹ کالج لاہور کی فضابار ماحول میں بتا کر خود تو عملی زندگی کی دوڑ میں شامل ہو گیا، مگر اپنی روح رویدگی کے لیے کہیں ہوئی اسی جگہ زندہ و جاوید ہاتھے میں چھوڑ آیا کہ انہیں وسیع برانگوں عظیم المرتبہ ٹاور لوجیا سرسب دوبل میں موجود رہنے کے خواہش جب جنم لیتی ہے تو اولڈ رابینس ایسوسی ایشن جنم لیتی ہے۔ محبت امیز خواہش اس وقت تو نہیں، بے جا تو نہیں کہ دھڑکتے دلوں کی دیوانگی اور شوریدہ سروں کی شوریدگی کبھی تب رہتی ہے تو آج کیسی شامل ظہور پذیر ہو۔ سمجھیے کہ خارج مغیلہ میں لہو رنگ رہنے کے مطابق ہے، ہر تقریب کی عظیم الشانی کی صنعت اور سخروئی حاصل کرنا اپنی جگہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے، اور گورنمنٹ کالج کی شاندار روایات معیار میں کسی سمجھوتے کی اجازت نہیں دیتی۔ جو محفل اس حال میں سری ہے، اس شان کی نسبت سے میں اپنے مادر علمی کے عظیم المقدر رابین جناب علامہ محمد اقبال، جناب قطرس بخاری، جناب فیض احمد فائد، جناب جسد کیانی، جناب ڈاکٹر نذیر احمد اور جناب ڈاکٹر صبر مبارک اور دیگر معروف رابین کے لیے ہم شہر لاہور کے خوبصورت ہوٹل میں اکٹھے ہیں۔ میں دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ سب طرف فرماؤں گا جو شہر لاہور مشرفتی اور مربی ممتاز دانشور صحافت کی عظمت کے علمبردار بے باقی کے علمبردار جناب مجید نظامی برسوں سے جو سلوک ہمارے ساتھ روا رکھی ایسوسی ایشن سے اور ہمارے ساتھ محبتوں کا ذکر کروں گا تو زبان اور الفاظ کی کمتائی کا احساس جی جلانے لگے گا۔ جناب محترم المقام راجہ ذوالقرنین صاحب جناب اسلم ظفر کے بے مس تعاون کو اپنا احساسہ سمجھتا ہوں جو ہر گام رہنمائی اور تعاون کے لیے موجود رہے۔ میں جناب ذوالفقار چیمہ جن کی محبتوں اور مہربانیوں کا ہمیشہ سے مترف رہا ہوں، وہ میرے بڑے بھائی ہیں، ان کی رہنمائی ہمیشہ میرے لیے کامیابی کا ذریعہ رہی۔ حضرات حضرات، آپ تشریف لائے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اب میں آبروئے صحافت بانیان پاکستان کے افکار و نظریات کے امین جناب مجید نظامی، انہیں کہنا پڑتا ہے میں شہباز شریف بول رہا ہوں، شہباز شیخ بول رہا ہوں، تو میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یاد دلایا، اور محترمہ سے میں معافی چاہتا ہوں کہ میں انہیں امید ہے کہ آپ معاف فرمائیں گے۔ تو معزز خواتین و حضرات، مجھے چیمہ صاحب سب سے پہلے یاد آ رہے ہیں، یہ گجرانوالہ سے تشریف لائے ہیں اور گجرانوالہ شاید انہوں نے الاٹ کرا دیا ہے۔ یہ ایس ایس پی، ڈی آئی جی اور شاید آئی جی بھی وہاں ہو جائیں، لیکن گجرانوالہ نہیں چھوڑیں گے۔ لیکن میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ گجرانوالہ خوابوں کا شہر ہے، خوابوں کا نہیں، خوابوں کا۔ تو خوابوں کے لیے لاہور والے گجرانوالہ جاتے ہیں، لیکن یہ گجرانوالہ میں رہنے کے باوجود اس طرح سمارٹ اور سلم کس طرح ہیں، یہ نسخہ جو ہے یہ میرا خیال ہے حاضرین مجلس کو اگر بتا دیں تو بہتوں کا بھلا ہوگا۔ معزز خواتین و حضرات، میں اولڈ رابین ہوں
4 سال میں نے گورنمنٹ کالج میں گزارے.